बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब बारात की रात इबादत का दुरुस्त तरीका क्या है? इबादत कब शुरू करें और किस वक्त इन इबादत का इख्तिताम होता है और इन इबादत के इनामात और समरात क्या हैं? नहायत ही अहम और मालूमाती वीडियो है। अगर मेरे तमाम मुसलमान भाई बहन ये वीडियो देख लें तो उन्हें किसी भी दूसरी वीडियो को देखने की ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी इंशाअल्लाह। ये वीडियो आपके लिए नहायत ही नफ़ा बख्श साबित होगी। मोहतरम इस्लामी बहन भाइयों, सबसे पहले जान लीजिए कि शब बारात की रात यानी निफ़्स शबानुल मौज़िम की रात बख्शिश और मग़फ़रत और बारात की रात है। उसका इनकार सिर्फ वही करेगा जिसके इल्म और मुतालमे में कमी होगी। अक्सर मुबालगा हज़रात अपनी कम इल्मी के सबब इस बात का ऐलान करते हैं कि शब बारात की कोई हकीकत नहीं, जबकि ये सिर्फ़ और सिर्फ उनकी इल्मी कमज़ोरी है। सुनने नसाई में हदीस मुबारक मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस महीने शबान में अमाल अल्लाह के हज़ूर उठाए जाते हैं और मैं इस महीने में मुसलसल रोज़े इसलिए रखता हूँ और मैं इस बात से मोहब्बत करता हूँ कि जब मेरे अमाल अल्लाह के हज़ूर पेश हों तो मैं रोज़े की हालत में हूँ। सुभान अल्लाह। इसी ज़मन में दूसरी हदीस मुबारक है जिसे मुस्नद अबू यला में इमाम अबू यला ने रवायत किया है और इसकी सनद मतऊन नहीं है, यानी इसकी सनद पर किसी किस्म का कोई ताना नहीं है। और इस हदीस में उम्मुल मोमिनीन यानी मोमिनीन की माँ हज़रत आयशा सिद्दीक़ा बयान करती हैं कि आका अलैहिस्सलाम पूरे माह शबान रोज़े रखते। जब आपसे पूछा गया कि आपको रोज़े रखने के एतबार से रमज़ान के बाद माह शबान इतना क्यों पसंद है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला अगले साल मरने वालों की फहरिस्त जारी फरमा देता है और मैं ये चाहता हूँ कि मेरे अजल का वक्त जब लिखा जाए तो उस वक्त मैं रोज़े की हालत में हूँ। सुभान अल्लाह। मोहतरम भाइयों और बहनों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस माह की एक और फजीलत भी बयान फरमाई और इसे इमाम तिरमिज़ी ने हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत किया है कि रमज़ान के बाद सबसे अफजल रोज़े शबान के हैं, इसलिए शबान की तज़ीम रमज़ान की वजह से है। इन तमाम अहदीस में हमने शबानुल मौसम के बाबरकत महीने की फजीलत सही और मुस्लिम और सही बुखारी से मुलाहाज़ा की। आइए अब निफ़्स शबान यानी शब बारात की फजीलत में अहदीस जानते हैं। अब वो लोग तवज्जो करें कि जो ये कहते हैं 15 शबान यानी शब बारात की कोई हकीकत नहीं, इस रात की कोई फजीलत नहीं। सही सहा सस्ता कीमत पर किताब जामे सनन तिरमिज़ी में इमाम तिरमिज़ी ने शब बारात के अनवान से पूरा बाब कायम किया है और ये बाब नंबर 39 है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा से हज़रत उर्वा ने रवायत किया है कि इस 15वें शबान की रात थी और मैंने अचानक रात को देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर मुबारक पर आराम फरमा नहीं थे। मैं फ़ौरन आपकी तलाश में घर से निकल पड़ी और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नतुल बकी यानी बकी के कब्रिस्तान में मौजूद पाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे देखा तो मुस्कुरा कर फरमाया, ए आयशा, तुम दौड़ती दौड़ती मुझे तलाश करने आई हो, क्या तुम्हारा ये ख्याल था कि अल्लाह और अल्लाह का रसूल तुम्हारी हक तलफी करेंगे? मैंने जवाब दिया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैंने आपको बिस्तर से गायब पाया तो मुझे ये ख्याल गुजरा कि आप किसी दूसरी ज़ोजा के हुजरे में तशरीफ़ ले गए होंगे। हालांकि आज मेरी बारी है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं ए आयशा, बल्कि जब निफ़्स शबान की रात आती है तो अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर एक ख़ास शान के साथ नज़ूल अचाल फरमाता है और कबीला बनो कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद से भी ज़्यादा गुनहगारों की मग़फ़िरत फरमा देता है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन कराम, यह हदीस उसी बाब में हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी रवायत फरमाई है। कहने को तो ये एक हदीस है, लेकिन इल्म और मार्फत के बेशबा कीमती राज इस हदीस में छुपे हैं। सबसे पहले बात यह है कि इस रात बिस्तर से उठकर इबादत करना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। दूसरा यह कि इबादत के साथ ही साथ कब्रिस्तान जाकर कब्रिस्तान वालों के लिए और अपने लिए दुआएं करना भी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है।
تیسری بات یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے علم سے اور اپنے کشف سے یہ اندازہ لگا لیا کہ حضرت عائشہ اس وقت کیا سوچ رہی تھی۔ چوتھی بات یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ سے یہ فرمایا کہ اللہ اور اس کا رسول تمہارے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں کریں گے، یعنی خوشنودی رسول میں ہی خوشنودی حق تبارک و تعالی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعظیم سے ہی تعظیم باری تعالی نصیب ہوتی ہے۔ پانچویں بات یہ معلوم ہوئی کہ نصف شعبان کی رات یعنی شب برات اللہ رب العزت بخشش و مغفرت اور رحمت کے خاص انداز میں آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے، اور قبیلہ بنو کلب جو کہ اس وقت پوری دنیا میں سب سے بڑا بکریاں پالنے والا قبیلہ تھا، ان کے پاس موجود تمام بکریوں کے بالوں کی تعداد جو خربوں میں ہوگی ان سے بھی زیادہ گناہ گاروں کی مغفرت اللہ تبارک و تعالی اس رات میں فرما دیتا ہے۔ اور فرمایا گیا کہ شب برات کی رات اللہ تبارک و تعالی نماز مغرب کے فوراً بعد ہی آسمان دنیا پر نزول فرما لیتا ہے اور اعلان فرماتا ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مغفرت اور بخشش طلب کرنے والا کہ میں اس کی بخشش کر دوں، ہے کوئی مجھ سے رحمت طلب کرنے والا کہ میں اس پر اپنی رحمت نازل کر دوں، اور فرماتا ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اسے عطا کر دوں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ چھٹی بات یہ معلوم ہوئی کہ یہ رات یعنی شب برات اس قدر فضیلت اور برکت والی ہے کہ امام ترمذی نے اس کی فضیلت میں پورا باب باندھا ہے۔ پیارے اور محترم اسلامی بہنوں اور بھائیوں، معلوم ہوا کہ شعبان کے روزے رمضان کے روزوں کے بعد سب سے افضل ہیں، اور نصف شعبان کی رات کی فضیلت اور بخشش و مغفرت قبولیت دعا اور حاجات کے لیے مسلمہ ہیں، اس سے کسی صورت انکار ممکن نہیں۔ اب آئے جانتے ہیں کہ شب برات کی پوری رات کس طریقے سے بسر کی جائے تو ناظرین کرام، استاذہ کرام اور علماء فقہاء کرام فرماتے ہیں 14 شعبان والے دن نماز مغرب کے بعد شب برات کی عبادات کا سلسلہ شروع کر دینا چاہیے۔ نماز مغرب کے بعد 6 رکعت نماز نفل ادا اس طریقے سے کرنی چاہیے کہ 2 رکعت نماز 3 بار کر کے پڑھنی چاہیے۔ پہلی 2 رکعت عمر درازی صحت میں برکت کے لیے، دوسری 2 رکعت آفت و بلاؤں اور مصیبت سے نجات کے لیے، اور تیسری 2 رکعت نفل نماز کشادگی رزق کے لیے ہونی چاہیے۔ ان کے ساتھ ہی ساتھ ذکر و اذکار کی بھی بہت فضیلت بیان کی گئی ہے۔ اس کے بعد نماز عشاء ادا کر لیں، اور نماز عشاء کے بعد مسنون اذکار اور تلاوت قرآن پاک ضرور کریں۔ جتنا زیادہ ممکن ہو سکے اس بابرکت رات میں درود و سلام کے نذرانے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نچھاور کریں۔ ویسے تو یہ تمام رات جاگنے اور عبادت کرنے کی ہے، لیکن اگر کچھ دیر آرام کرنا چاہیں تو بھی کوئی مضائقہ نہیں۔ پھر رات کے پچھلے پہر نماز تہجد کے لیے اٹھ جائیں، 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت، 8 رکعت، 10 یا پھر 12 رکعت نماز نفل ادا کریں۔ 8 اور 12 رکعت نوافل کی بہرحال تلقین فرمائی ہے۔ اس کے بعد آپ قبرستان جا کر فوت شدہ گانے کی بخشش و مغفرت کے لیے دعائیں کریں، اور اپنی بخشش و مغفرت کے لیے بھی خصوصی دعائیں کریں۔ قبرستان سے گھر واپسی آ کر سحری کریں، اور 15 شعبان کا مسنون روزہ ضرور رکھیں۔ روزہ رکھنے کے بعد نماز فجر ادا کریں، اور قرآن پاک کی کوئی سورت مبارکہ تلاوت کرنے کے بعد آپ چاہیں تو سو بھی سکتے ہیں، اور اگر اپنی روزمرہ مصروفیات میں مصروف ہونا چاہتے ہیں تو دوپہر کے بعد بھی سو سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ ایسی بابرکت سعادتیں قسمت والوں کو ہی نصیب ہوتی ہیں، لہٰذا ان کا بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔